बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान अली आफाक और आज आपकी खिदमत में एक इंतहाई अहम मौजू लेकर हाज़िर हुआ हूं। मौजू है रूहानी इलाज में नाकामी के असबाब, यानी हम रूहानी इलाज में नाकाम क्यों होते हैं। इसको हम चंद मिसालों से समझने की कोशिश करेंगे। ये सादी सी बात है कि हम रूहानी इलाज में नाकाम क्यों होते हैं। एक बात कि हम इलाज को बग़ैर तशख़ीस के शुरू कर रहे होते हैं। हमारे सर में दर्द है और हमने सुन रखा है कि डिस्प्रिन सर दर्द की बहुत अच्छी दवा है, हमने सर दर्द की डिस्प्रिन खा ली। हमने सुन रखा है कि सर दर्द के लिए पैनाडोल भी मुफीद है, हमने पैनाडोल को भी साथ मिला लिया। लेकिन इस बात का इल्म नहीं था कि हम जिगर की ख़राबी के मरीज़ हैं, हम गुर्दों की तकालीफ़ में मुब्तला हैं। इस वजह से हमारे गुर्दे और जिगर मज़ीद मुतासर हो जाएंगे। ये होता है तशख़ीस ना करने का नुकसान, या किसी प्रोफेशनल से अपने मसले को डिस्कस करके तशख़ीस करवा के डायग्नोज करवाए बग़ैर इलाज करने का नुकसान। और अगर सर दर्द था तो भाई सर दर्द तो बाद दफ़ा थकावट से होता है, बाद दफ़ा हाई ब्लड प्रेशर से होता है, बाद दफ़ा लो ब्लड प्रेशर से होता है। हमने डिस्प्रिन पे ही हाथ रखा और डिस्प्रिन को ही अपना मसीहा समझते हुए नुकसान उठाते चले गए। ये होती है किसी भी चीज़ को बग़ैर तशख़ीस के लेकर चलने का नुकसान। दूसरी बात, आप नुकसान क्यों उठाते हैं कि आपके पास औज़ार ही पूरे नहीं हैं। आपके पास एक सूरह फातिहा का अमल है, अब ये आता है शिफा के लिए, हम इसको जादू की काट के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। हमने सुन रखा है कि मंजिल जादू की काट का अमल है, हम पढ़ते हैं लेकिन हमारे मसाइल मज़ीद बिगड़ते हैं। मालूम हुआ कि हमारे पास औज़ार पूरे नहीं, जहाँ 9 नंबर चाबी की ज़रूरत थी हम 6 नंबर लगा रहे हैं। और बाज़ दफ़ा हम अमल दुरुस्त कर रहे होते हैं, सही कर रहे होते हैं, लेकिन ये अमल जो आप अपने मुखालिफ के लाए हुए रूहानी मसले के मुकाबले में पहलवान को पहलवान से टकरा रहे हैं, इसमें मसला ये होता है कि आपका पहलवान कमज़ोर होता है। दूसरी बात, कमज़ोर तो नहीं होता लेकिन आप दाव पेच से वाकिफ़ नहीं होते। ख़ुलासा ये कि जिसका काम उसको साझे, यानी हथियार पूरे हों, औज़ार पूरे हों, तरबियत पूरी हो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से एक अमल होगा मंजिल का जिसकी आपने इजाज़त और रियाज़त हमसे की होगी। एक अमल होगा मुंदरे का जिसकी इजाज़त और रियाज़त और उसकी ट्रेनिंग हमसे ले रखी होगी। अल्लाह के हुक्म से ये एक अमल आपके जादू की काट, जिन्नात की काट, हादरी की मरीज़ा की जिन्नात की हादरी को रोकने और कवर करने के लिए काफ़ी होगा। और आपकी रिश्ते की बंदिश है तो एक अमल चहल काफ का काफ़ी होगा। आपकी मुलाजमत में मसाइल हैं, एक अमल काफ़ी होगा। आपके घरेलू नाचाकियाँ हैं, आपको आपस में मोहब्बत पैदा करने के लिए और एक दूसरे के ख़िलाफ़ गलत ज़बान का इस्तेमाल रोकने के लिए एक चहल काफ का अमल काफ़ी होगा। लेकिन ये जब आपने सही तशख़ीस कर ली कि मसला क्या है। अगर मसले का पता चल गया कि घर में मसला है तो भाई जब तक घर साफ़ नहीं होगा, घर की अलामात क्लियर नहीं होंगी, घर जादू से पाक नहीं होगा, तो यूँ समझ लें कि एक अलाव है जो घर में जल रहा है। अब हमें तकलीफ़ होती है, कपड़े गंदे होते हैं, सर दर्द होता है, हम नहा धो के कुछ फ्रेश होके दोबारा जब उसी जगह पहुंचते हैं दोबारा उन्हीं मसाइल का शिकार हो जाते हैं। जब तक इस अलाव को बंद नहीं करेंगे और इसके अंदर से जो बदबू उठ रही है, जो हमारे दिमाग के लिए सड़ान का बायस बन रही है, जब तक इसको ख़त्म नहीं करेंगे मुस्तकिल शिफा मुमकिन नहीं। और घर में जब जाड़ू होती हैं जादू की, तो ये आपकी सेहत को मुतासर करती हैं, ये आपके कारोबार को मुतासर करती हैं, ये आपकी मुलाजमत के लिए मसाइल खड़े करती हैं, ये आपकी घरेलू नाचाकियों का बायस बनती है और तलाक़ का बायस बनती है, रिश्ते नहीं होने देती, औलाद नहीं होने देती। और बेशुमार मसाइल ऐसे होते हैं कि जो घर के हवाले से जादू की जड़ें होने से होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम लड़की की रिश्ते की बंदिश तोड़ने के लिए और सरतोड़ कोशिश करके एक रिश्ता कर देते हैं। इलाज नाकाम क्यों होता है, ये इसकी अहम मिसाल है। हमने शादी की, बच्ची की, 2 महीने में बाद तलाक तक पहुंच गई। क्यों पहुंच गई? मसला ये था कि यहाँ पर इसके वालिदैन के घर में, इसके मैके में जादू था, इसकी शादी मुश्किल से हुई थी। लेकिन लव मैरिज होने के बावजूद जब हो गई थी, अब
اس کا یہ جادو اس کے ساتھ شفٹ ہوا، ٹریول کرتا ہوا اور موو کرتا ہوا اس کے سسرال میں پہنچا، وہاں اس کے لیے پیچیدگیاں بنی، مشکلات بنی، اس کو واپس آنا پڑا، بات طلاق تک پہنچی۔ ہم نے مشورہ دیا یا اس نے کسی کے پاس جا کے علاج لیا اور گھر کو صاف کر لیا، گھر کو ادھر صاف کیا روحانی طور سے، دو کام ہوئے، ایک اس کے بھائی کی، اس کے والد کی ملازمت اور کاروبار میں جو رکاوٹیں تھیں، معاشی جو مشکلات تھیں، قرضے لے کر جو بہن کی شادی کی تھی، اللہ نے اس میں آسانی اور عافیت کا فیصلہ اور معاملہ فرمایا۔ ساتھ ہی علاج کرنے کے بعد بغیر اس کے شوہر کو بلانے کی کوئی تدبیر کیے اس کا شوہر آیا، اپنے پچھلے رویے پر معافی مانگی اور ساس اور نند کے حوالے سے اس کو مزید ایک لاہ عمل دے کر ساتھ لے گیا کہ انشاءاللہ تمہیں علیحدہ رکھوں گا، ان کو علیحدہ رکھوں گا، تمہیں تمہارا حق دوں گا اور ان کو ان کے حقوق دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ اب ہوا کیا، آپ نے صحیح جڑ پکڑ کے صحیح علاج کیا تو انشاءاللہ یہ معاملات کسی صورت روحانی ناکامی کا منہ نہیں دیکھیں گے۔ اور اگر آپ نے افراد کا علاج کیا، آپ نے مریض کی علامت کا علاج کرنے کی کوشش کی، مریض کو ایز اے ہول اور اس کے گھر کو بطور مریض ٹریٹ کرنے کی نہ کوشش کی، تو پھر آپ ناکامی کا منہ دیکھیں گے۔ دن 2 دن 4 دن بہتری آئے گی لیکن حالات مستقل تبدیل نہیں ہوں گے۔ لہذا مستقل شفا کے لیے آپ کو مریض کے علامات اسباب سن کر تشخیص کر کے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے اپنے موکلاتی حساب سے کہ مریض کہاں پھنسا ہوا ہے، جہاں پھنسا ہوا ہے وہاں سے اس کو جال کاٹ کے نکالیں، وہاں سے اس کو پراپر ریسکیو کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ نکل بھی جائے گا، اس کی نسلیں جادو سے محفوظ رہیں گی اور یہ آپ کے لیے زندگی میں دنیا بھر میں ریفرنس کا باعث بنے گا۔ اور اگر آپ صرف اس کی ذات کا علاج کرتے رہے، انڈیویجول اور انفرادیت کو دیکھتے ہوئے علاج کرتے رہے، اس کے گھر کو نہ دیکھا، نہ توجہ دی، تو یہ آپ کے بدنامی کا، آپ کے ماتھے کا کلنک بن کے دنیا بھر میں بدنامی کا باعث بنے گا۔ لہٰذا میری تمام مریض بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کسی روحانی مسئلے کا شکار ہیں تو صرف ایک بات نہ بتائیں کسی معالج کو، بلکہ اس کو ایز اے ہول اپنے حالات سے آگاہ کریں تاکہ وہ فیصلہ یہ کر سکے کہ آپ کے مرض کو کہاں سے پکڑنا ہے، کہاں آپریشن کرنا ہے، کہاں سرجری کرنی ہے، کہاں پر کیا کام کرنا ہے۔ اگر آپ کسی ایک بات پر فوکس رکھیں گے تو آپ اپنے معالج کو بھی گمراہ کر رہے ہیں اور خود بھی آنکھیں بند کر کے کبوتر کی مانند بلی سے چھپنے اور بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو ہرگز ممکن نہیں۔ لہٰذا روحانی علاج میں ناکامی کے اسباب کو شکست دینے کے لیے آپ آج ہی سے یہ فیصلہ کریں بطور معالج بھی اور بطور مریض بھی کہ میں اکیلا نہیں ہوں بلکہ ایز اے ہول فیملی، اور اگر فیملی پوری کو شریک نہیں کرنا چاہتے تو ایز اے مریض، ایز اے پیشنٹ اپنے کمرے، اپنے گھر، اپنے پوشن کو ضرور ٹریٹ کرنا ہوگا، ورنہ ناکامی آپ کا منہ دیکھے گی۔ اور اگر آپ نے اپنے مسائل کے ساتھ ساتھ اپنے گھر، اپنے پوشن، اپنے کمرے، ان سب کو فوکس کیا تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو شفا نصیب فرمائے۔